अऊज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि अहलिही वस्सलातु अला अहलिहा। हाज़रीन व सामईन, एक बार फिर आपकी खिदमत में हाज़िर हूँ मुख्तसर दुआओं की मुख्तसर वजाहत को लेकर। आज 14वां दिन माह रमज़ान मुबारक का जिसमें हम दुआ करेंगे खुदावंद आलम से। और सबसे पहले मैं आपको मुबारकबाद भी देना चाहूँगा कि आज की शब विलादत मौला इमाम हसन मुजतबा अलैहिस्सलातु वस्सलाम भी है। और इस शब में हम इमाम हसन अलैहिस्सलातु वस्सलाम की यादगार में महफ़िल भी करते हैं और क़साइद भी पढ़ते हैं। बेहतरीन मौका होता है कि जब खुदावंद आलम बाब इजाबत को इंशाअल्लाह खोलता है, हम अपनी दुआओं में इन दुआओं को ज़रूर शामिल करें जो रोज़ाना माह रमज़ान में क़राअत व तिलावत की जाती हैं। 14वें दिन की दुआ में हम अल्लाह से कहते हैं, अल्लाहुम्मा ला तुआखिज़नी फ़ीही बिल असरात व असरात व अक़िलनी फ़ीही मिनल ख़ताया वल हफ़वात वला तजअलनी फ़ीही ग़रज़न लिल बलाया वल आफ़ात बिइज़्ज़तिका या इज़्ज़ल मुस्लिमीन। बारे इलाहा, इस महीने में मेरी लग़ज़िशों की गिरफ़्त न कर, और इस महीने में मुझको ख़ताओं और गलतियों से मुआफ़ कर, और इस महीने में मुझको बलाओं और आफ़तों का निशाना न करार दे। ऐ मुसलमानों की इज़्ज़त अपनी इज़्ज़त के तुफ़ैल में। गौर फरमाएँ तो इसमें हम अपनी लग़ज़िशों पर गिरफ़्त ना करने की दुआ करते हैं, यानी माबूद जब हमसे लग़ज़िश और गुनाह और ख़ता हो जाए तो कम अज़ कम इस महीने में मेरे ऊपर इताब और अज़ाब को नाज़िल न फरमा, और इसमें जो ख़ताएँ और गलतियाँ हो जाएँ उनको मुआफ़ फरमा दे। इसलिए कि ये वो महीना है कि जिसमें शैतान को क़ैद कर दिया जाता है। इसके बावजूद भी अगर हम ख़ता करें तो यकीनन इन ख़ता का गुनाह कई गुना बढ़ जाया करता है। लिहाजा अल्लाह से दुआ ये करते हैं कि माबूद, अगर इस माह में भी ख़ता और गलती हो जाए तो ये हमारे नफ्स अम्मारा की बायस है, मगर तू चूँकि रहमान और रहीम है, गफ़ूर है, लिहाजा हमारी इस ख़ता को भी मुआफ़ फरमा दे। और इस महीने में मुझे बला और आफ़तों का निशाना ना करार दे। बात जब बला की होती है तो अक्सर हमारे जहन में बहुत से सवाल उठते हैं कि आखिर बला क्या है और इम्तिहान किसे कहते हैं। सीधा सा कानून यह है कि जब अल्लाह की तरफ से कुछ ऐसी मुसीबतें किसी भी इंसान या किसी कम्युनिटी पर नाजिल होती हैं तो फिर अगर ये उस इंसान को अल्लाह से करीब कर दें तो ये इम्तिहान का बायस है, और अगर अल्लाह से दूर कर दे तो बला। मैं समझाने के लिए और अपने आप के समझने के लिए बात को और वाज़े कर दूं तो जब अल्लाह की तरफ से बला आती है तो इसकी दो किस्में होती हैं। कभी ये बला फ़र्दी यानी इंडिविजुअली होती है, इनफरादी किसी एक शख्स पर आती है, और कभी ये इज्तिमाई हुआ करती है, यानी पूरी कम्युनिटी और पूरी कौम के ऊपर इस बला को नाजिल किया जाता है। अगर बला फ़र्दी हो, किसी शख्स पर आए, तो कभी सज़ा के तौर पर होती है और कभी इम्तिहान के तौर पर। अगर हम माजी में इनके मसादीक़ को तलाश करना चाहें तो जब बला फ़र्दी सूरत में आई और सज़ा के तौर पर आई तो वो मच्छर की सूरत में कि जिसने नमरूद की ज़िंदगी का नातक़ा बंद कर दिया, और ये वो मच्छर सबब बन गया कि नमरूद वासिल जहन्नम हुआ। ये अल्लाह की तरफ से बला थी कि जिसने उसको वासिल जहन्नम किया और उसको उसकी औकात दिखा दी कि जो अपने आप को अना रब्बुकुमुल आला कहता था, वो अल्लाह की एक छोटी सी मखलूक मच्छर से भी मुकाबला न कर सका। ये मच्छर अल्लाह की तरफ से बला बनकर आया नमरूद के लिए फ़र्दी तौर पर। कभी ये बला इज्तिमाई तौर पर आती है और सज़ा बन जाया करती है, जैसे तूफ़ान नूह कि जब अल्लाह ने ये देखा कि मुसलसल हज़रत नूह की उम्मत गुनाहों और ख़ताओं के ऊपर जारी और सारी है और इर्तिकाब गुनाह करती है, तो फिर अल्लाह ने बला को नाजिल किया पूरी कम्युनिटी के ऊपर, और हर जगह से पानी जारी होना शुरू हुआ कि ये अल्लाह की तरफ से भेजी गई बला सज़ा के तौर पर थी पूरी एक कौम के लिए। कभी ये बला आती है दर्जे को बढ़ाने के लिए और इम्तिहान के लिए फ़र्दी सूरत में, जैसे हज़रत इब्राहीम के लिए बला थी कि उनको आग में डाला जाए, और हज़रत इब्राहीम के लिए ये भी बला है कि किसी बेटे की जान को क़ुरबान करें और उनके गले को काट दें, मगर ये बला इम्तिहान की सूरत में थी। हज़रत इब्राहीम अपने उन इम्तिहानात में कामयाब हुए तो अल्लाह ने उनके दर्जे को बढ़ा दिया और कहा, इन्नी जाइलुका लिन्नासे इमामा, हम आपको लोगों का इमाम करार देते हैं। कभी ये बला पूरी कौम के ऊपर आती है, लेकिन उसके दर्जे को बढ़ाने के लिए और उस कौम के मर्तबे को बुलंद करने के लिए, जैसे शाब अबी तालिब में आने वाली बलाएँ
کہ جب پیغمبر اسلام نے اپنی نبوت اور رسالت کا اعلان کیا تو کفار قریش آپ کی جان کے دشمن ہو گئے اور آپ کے اوپر سوشل بائیکاٹ کا بھی ایک حربہ پھینکا گیا اور پاسا پھینکا گیا کہ نہ تو کوئی پیغمبر کے گھرانے والوں سے کوئی چیز خریدے گا نہ کوئی شے بیچے گا۔ آج کی اس دنیا میں بھی ہمیں یہ دکھائی دیتا ہے کہ شیطان کے کارندے اللہ کے بندوں کے اوپر اس پابندی اور سوشل بائیکاٹ کا نعرہ بلند کرتے ہیں کہ فلاں سے فلاں چیز نہ خریدی جائے اور فلاں سے فلاں تعلق نہ رکھا جائے۔ شاہ ابی طالب میں پیغمبر اسلام جناب ختیجہ اور ان کے تمام گھر والوں کے لیے بظاہر یہ بلا ہی تھی، لیکن یہ بلا ان کے گھر والوں کے درجے کو بلند کرنے کے لیے تھی کہ 3-3.5 برس کے بعد جب یہ شاہ ابی طالب کا زمانہ تمام ہوا تو اللہ نے تمام افراد کے درجے کو اتنا بلند کر دیا کہ قرآن کریم میں ان کا تذکرہ کیا اور ان کے کاموں کو اپنے کاموں سے تشبیہ دی۔ ہم سورہ میں پڑھتے ہیں کہ پیغمبر اسلام سے یہ کہا گیا وَوَجَدَكَ عَائِلًا، جب ہم نے آپ کو عائل دیکھا اور تنگ دست دیکھا تو فَأَغْنَا، پھر آپ کو ہم نے مستغنی کر دیا اور مال و دولت سے نوازا۔ یہ مال و دولت حضرت خدیجہ کے ذریعے پیغمبر اسلام تک پہنچا تھا، لہٰذا کبھی یہ بلا سزا کے طور پر آتی ہے اور کبھی درجے کے طور پر۔ کیسے سمجھیں کہ یہ بلا سزا ہے یا امتحان؟ تو سیدھا سا قانون جو میں نے آپ کی خدمت میں پیش کیا کہ اس بلا کے بعد اگر بندہ اللہ سے نزدیک ہو جائے تو پھر یہ اللہ کی طرف سے درجے کی بلندی کے لیے ہے، اور اگر بندہ اللہ سے دور ہو جائے تو یہ سزا کے طور پر ہے۔ ابھی پچھلے گزرے ہوئے 2-2.5 برس جو کورونا جیسی بلا اور وبا کی صورت میں گزرے، بہت سے افراد کے گھر سے بہت سی میتیں اٹھ گئیں، بہت سے افراد کے گھر میں معیشت خراب ہو گئی اور زندگی کے حالات بدل گئے۔ ان بدلتے ہوئے حالات میں اگر بندہ اللہ سے اور نزدیک ہو گیا ہے تو پھر یہ بلا اس کے لیے امتحان تھی کہ جس نے اس کے درجے کو بلند کر دیا، اور اللہ یہاں پر لی گئی چیزوں کے بدلے اسے قیامت میں اتنا کچھ عطا کر دے گا کہ پھر وہ راضی اور خوشنود ہو جائے گا۔ لیکن اس کورونا جیسی بلا اور وبا پر اگر انسان شاکی ہو، شکایت کرے، فریاد کرے، آہ و فغاں بلند کرے تو پھر یہ اللہ کی طرف سے بلا سزا کے طور پر ہے کہ جس نے بندے کو اللہ سے دور کر دیا ہے، اور جب اللہ سے بندہ دور ہو جاتا ہے تو ابلیس اس کے نزدیک آ جایا کرتا ہے، کیونکہ ولایتیں صرف 2 ہی دکھائی دیتی ہیں، ایک اللہ کی ولایت اور ایک ابلیس کی ولایت۔ لہٰذا جو اللہ کی بندگی کو چھوڑ دیتے ہیں وہ شیطان کے کارندے قرار پاتے ہیں۔ لہٰذا ہمیں اپنی دعاؤں میں ہمیشہ یہ خیال رکھنا چاہیے کہ خداوند عالم سے توفیق طلب کرتے رہیں، اس کی قربت طلب کرتے رہیں اور اس کی رضایت، اس لیے کہ اگر توفیق رضایت ہمارے پاس نہ ہو تو پھر شیطان ہمیں اپنا نشانہ بنا لیا کرتا ہے۔ ماہ مبارک رمضان بہترین موقع ہے کہ جب شیطان کو قید کر دیا گیا ہے۔ آئیے اس مہینے کو پاک و پاکیزہ طریقے سے گزاریں تاکہ اللہ کا قرب حاصل کریں اور تقوی الہی کے ذریعے سے دنیا اور آخرت میں کامیاب ہو جائیں۔ تقریباً آدھا رمضان تمام ہو چکا ہے۔ اللہ کی رحمت کا دسترخوان اب آدھے مہینے اور بچھا ہوا ہے۔ اس دسترخوان سے اللہ کی نعمتوں کو چن لیں تاکہ قیامت کے دن سرخرو ہو سکیں۔ اپنی دعائے خیر میں ہم سب کو یاد رکھیں، بالخصوص حقیر کے مرحوم والدین کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ حسینی چینل کی پوری ٹیم کے تمام افراد کے حق میں دعا فرمائیں اور تمام مومنوں کو بھی اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں، بالخصوص اس وقت کہ جب آپ افطار کے لیے کھجور کو ہاتھوں میں لے کر بیٹھتے ہیں، اللہ اس وقت دعاؤں کو قبول کرتا ہے۔ اپنے لیے دعائیں کریں، اپنے آباء و اجداد کی مغفرت کے بھی لیے دعائیں کریں۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔